अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, आज सवालों का कुछ खास लेके आपके सामने हाजिर हैं। आप ही के सवाल हैं। आप बहुत अरसे से हमें कह रहे थे कि आप जवाबात नहीं दे रहे, तो आज हमने स्पेशल रिक्वेस्ट की चॉइस साहब से कि आप जो आपके सवाल हैं उनके जवाब हम चॉइस साहब से लेना चाहते हैं और वो आज हमें इसके बारे में बताएं। और आज सवाल बड़े डिफरेंट किस्म के हमने चूज किए हैं, डिफरेंट टॉपिक पे, आपको बड़ा मजा आएगा। सबसे पहले तो वकास अकबर साहब का सवाल है। वो कहते हैं उस्मान हादी, ये उस्मान हादी बांग्लादेश के हवाले से बात कर रहे हैं, स्टूडेंट लीडर की शहादत हुई है, कि उस्मान हादी की शहादत पे पाकिस्तान में भी एक रोजा शोक का ऐलान होना चाहिए था। ये कमेंट है, एक सवाल की सूरत में चॉइस आपके सामने लेके जाता हूं कि ये एक तो बताएं कि बांग्लादेश में हो क्या रहा है, और दूसरा आपको क्या लगता है कि इस तरह का ऐलान पाकिस्तान में होना चाहिए? असल में हो जाता तो हर्ज कोई नहीं था। उस्मान हादी ज़ाहिर है बहुत पॉपुलर है इस वक्त बांग्लादेश के अंदर, और मौत के बाद भी सबसे बड़ा जनाजा उनका बांग्लादेश की हिस्ट्री में उस्मान हादी का था। बल्कि सब कॉन्टिनेंट के जो बड़े बड़े जनाजे हैं उनमें ये तीसरे चौथे नंबर पे बड़ा जनाजा था। आप ये समझो कि पूरा बांग्लादेशी बाहर था और उन्होंने उसका इस नौजवान का जनाजा पड़ा, और उसके बाद अब भी उसके असरात जारी हैं जो इंडिया के अंदर हो रहा है और जो बांग्लादेश के अंदर हो रहा है। जिस तरह इंडिया के खिलाफ कार्रवाई हो रही हैं, सारी ये चीज़ें साबित करती हैं कि बांग्लादेश जो ना जाग चुका है और अब इंडिया के साथ उसके ताल्लुकात ठीक नहीं होंगे। यहाँ पे मैं ना बांग्लादेश की कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप रखेंगे ना तो आप उससे ज़्यादा चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकोगे। मसलन जो बंगाली है ना, ये सियासी तौर पे बहुत ज़्यादा बालिग लोग हैं और ये पूरे सब कॉन्टिनेंट में सबसे आगे हैं हर लिहाज से। अच्छा। तो इनका कल्चर देख लें, इनका म्यूज़िक देख लें, इनका आर्ट देख लें, फिर इनका ड्रामा देख लें, फिर आप इनका लिटरेचर देख लें और फिर इनके अल्फाज देख लें, तो आपको इसके अंदर बड़ी गहराई मिलती है। मसलन बंगाली में जो सूबा होता है ना, उसको प्रोवेश कहते हैं, जबकि देश जो होता है मुल्क होता है। तो आप ये देखें कि आज से 200 साल पहले या 150 साल पहले जब गोरों का दौर था, तो उस वक्त इन्होंने बांग्लादेश का नारा लगाना शुरू किया था। ये अच्छा। इवन कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बनने से पहले ये उसको जब भी कहते थे तो बांग्लादेश कहते थे। यानी उस वक्त इनके ज़हन में था कि हम बिल्कुल मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ हैं बाकी दुनिया से, लिहाजा हमारा जो सूबा है वो सूबा नहीं है, वो देश है। तो इन्होंने देश का ऐलान करना उस वक्त शुरू कर दिया था। ये उसके अच्छा, दूसरा ये है कि जब अंग्रेज आया यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में, तो ईस्ट इंडिया कंपनी उसने बनाई और ईस्ट इंडिया कंपनी बना के तो उसने पूरे हिंदुस्तान पे कब्जा कर लिया। अब उसके खिलाफ जो पहली मूवमेंट चली थी वो मंगल पांडे की चली थी, और मंगल पांडे जो था वो एक इंडियन सोल्जर था, सिपाही था, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर काम करता था। और उसकी जो रेजिमेंट थी वो बंगाल रेजिमेंट थी, वो बंगाल 34 बंगाल इन्फेंट्री रेजिमेंट थी उसकी। तो अब अगर हिंदुस्तान में अगर पहली अगर मूवमेंट चली थी आज़ादी की, तो वो भी बंगालियों ने चलाई थी, यानी मंगल पांडे ने चलाई थी, और उसका ताल्लुक जो था उस रेजिमेंट के साथ था। और ये सारी जो आज का बांग्लादेश है वहां से ये मामला स्टार्ट हुआ था और आगे बढ़ता चला गया। और फिर उसके बाद बहादुर शाह जफर का दौर और बाकी फिर मलका को इसमें इंटरवीन करना पड़ा और उसने शिप्स के जरिए अपनी अफवाज इंग्लैंड से भेजी, और फिर उसके बाद उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म करके यहाँ पे ब्रिटिश राज शुरू किया। तो वो ये भी चीज़ साबित करती है कि किस कदर वायसराय की गाड़ी के ऊपर जो पहला हमला हुआ था हिंदुस्तान में वो भी बंगालियों ने किया था। यानी इस हद तक ये लोग वॉरियर भी हैं और पोलिटिकली मोटिवेटेड हैं। फिर हिंदुस्तान के अंदर जो दो सियासी जमातें बनी है, एक कांग्रेस बनी है और दूसरी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनी है। ये दोनों बंगालियों ने बनाई। ये दोनों बंगाल के अंदर बनी है और दोनों की बुनियाद जो बंगालियों ने रखी। इवन जो मुस्लिम लीग है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, नवाब सलीमुल्लाह खान जो थे वो बंगाली थे और उनके घर पे बनी थी, और उनका जो घर है इस वक्त ढाका यूनिवर्सिटी के अंदर है, वो ढाका यूनिवर्सिटी के अंदर आ गया हुआ है। तो वो इन्होंने उसकी बुनियाद रखी थी। तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि पॉलिटिकली कितने मोटिवेटेड हैं। दूसरे जो इनके स्टूडेंट्स हैं वो बहुत ज्यादा तगड़े होते हैं। ये जब पाकिस्तान की मूवमेंट चली तो उस वक्त के जो बंगाली स्टूडेंट्स थे उन्होंने बड़ा कमाल किया था, और उसी के बाद फिर बाद में वो लीडर्स भी निकले थे उसी से, और इवन शेख मुजीबुर रहमान जो थे वो स्टूडेंट लीडर भी रहे। तो ये सब उस वक्त से इन्होंने अपने आप को डेवलप करना शुरू किया था। और बांग्लादेश की हिस्ट्री है कि जब भी इन्होंने कोई मूवमेंट स्टार्ट किया तो उससे पीछे नहीं हटे, इंक्लूडिंग 1971 के अंदर जो पाकिस्तान की डिवाइड हुई थी, उससे पहले जब बंगालियों ने स्टार्ट कर लिया तो पाकिस्तान उनका अपना मुल्क था, पाकिस्तान की बुनियाद उन्होंने रखी थी, सबसे ज्यादा बंगाली जो थे उन्होंने पाकिस्तान के लिए एफर्ट की थी। लेकिन जब उन्होंने फैसला कर लिया कि अब उन्हें पाकिस्तान के साथ नहीं रहना, तो अल्टीमेटली उन्होंने मुल्क तोड़ के अलग कर दिया, अपने आप को अलग कर लिया। अब ये जो उस्मान हादी की जो मूवमेंट चली है वहां पे आप देख लें कि इसने क्या किया, इस नौजवान ने, इसने हुसैन वाजिद की जो पूरी पार्टी की जो गवर्नमेंट थी उसको उखाड़ के फेंक दिया, जड़ी उखाड़। और ये जो जड़ें उखाड़ी चंद महीनों का काम है, जबकि वो मुकम्मल तौर पे स्ट्रांग गवर्नमेंट थी और ताहयात गवर्नमेंट आप जिसको कहते हैं ना वो। और आर्मी के अंदर उसका इन्फ्लुएंस था, पुलिस के अंदर उसका इन्फ्लुएंस था, जज उसके थे, जनरल उसके थे और बिजनेसमैन उसके थे, हर चीज के ऊपर कंट्रोल था उसका। लेकिन जब ये उस्मान हादी बाहर निकला और इसने स्टूडेंट्स को मोटिवेट किया और उसके बाद वहां पे गोली चली और 300-400 स्टूडेंट्स वहां पे मारे गए, तो उसके बाद जो रिएक्शन आया वो देख ले, हसीन वाजिद कहाँ पे है और बाकी उसके जो चाहने वाले वो कहाँ पे हैं। जर्नैल फारग हो गए, जजेस फारग हो गए, उनके घरों पे अटैक हो गए, वो मुल्क छोड़ के भाग गए। उसके जो बिजनेसमैन थे उन्होंने अपनी सारी बिजनेस एम्पायर वाइंड अप करके वो मुल्कों से बाहर चले गए, और इस वक्त भी वहां पे बहुत ज्यादा हमले हो रहे हैं। तो ये बंगालियों का कमाल है, और बंगालियों का ये कमाल है कि जब ये किसी साइड पे चलते हैं तो ये वहां से वापस नहीं आते, फिर ये अपना टारगेट अचीव करके रखते हैं। अब ये पहली दफा इंडिया के खिलाफ हुए हैं और बड़े सख्त खिलाफ हुए हैं, बल्कि दूसरी मरतबा हुए, 1947 में भी खिलाफ हुए थे उससे पहले, और इन्होंने पाकिस्तान बना के रखा था और ये हर लिहाज से कामयाब हुए थे। फिर 1970 में
یا 68 میں جب یہ موومنٹ انہوں نے سٹارٹ کی پاکستان کے خلاف تو یہ پاکستان توڑ کے رہے تھے، اور اس کے بعد اب یہ انڈیا کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، تو اب دیکھنا انڈیا کو نقصان پہنچا کے رہیں گے۔ یہ جو سیون سسٹرز کا ذکر کر رہے ہیں، الٹیمیٹلی ان سیون سسٹرز پہ یہ قبضہ کریں گے، اور اگر یہ قبضہ نہیں بھی کرتے تب بھی یہ وہاں پہ مسائل بہت پیدا کر دیں گے انڈیا کے لیے، اور انڈیا کو باقاعدہ لوہے کے چنے چبھانے پڑیں گے۔ یہ ایک حقیقت ہے، بنگالیوں کا ڈی این اے یہ۔ اچھا، یہاں پہ نا ایک اور چیز جو بنگلہ دیشی گورنمنٹ ہے نا، اس کے اور پاکستانی گورنمنٹ کے درمیان بڑے معاملات سیٹل ہوئے ہیں۔ یہ بالکل اسی ٹائپ کا ایک معاہدہ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ دفاعی، جو سعودی عرب کے ساتھ پاکستان نے کیا ہے۔ لیکن اب یہ بار بار ہم آپ کو بتا رہے ہیں اور دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو بھی بتا رہے ہیں، لیکن لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ جی اگر یہ معاہدہ ہونا ہے تو ہو کیوں نہیں رہا؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، یہ ایک سیٹل اور نارمل گورنمنٹ نہیں ہے۔ اور معاہدہ کرنے کے لیے آپ کو ایک نارمل سٹنگ گورنمنٹ چاہیے جو پراپر الیکٹڈ ہو، تو اس کے لیے اب یہ الیکشنز کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ جو ہی الیکشن ہوگا تو اس کے بعد یہ جو گورنمنٹ بنے گی اس میں ہو سکتا ہے یہ ڈاکٹر یونس صاحب بھی اس کے پرائم منسٹر ہوں، تو پھر یہ سائن ہو جائے گا، اور یہ بہت بڑی خبر ہوگی۔ اس کی گونج جو ہے انڈیا کے اندر کے ساتھ ساتھ پورے دنیا کے اندر ایک بار سنائی دی جائے گی، کیونکہ ایک سائڈ پہ پاکستان نیوکلیر پاکستان ہے، اور دوسری سائڈ پہ بنگلہ دیش جو مشرقی پاکستان ہے، وہاں پہ بھی جا کے پاکستان بیٹھ جائے گا۔ اگر بیٹھ گیا تو انڈیا کو دونوں سائڈوں سے بڑا رگڑا لگے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا چوہے صاحب، یہ جو بھارت ہے یہ تو ان کے انویسٹر کو بھگانے کے لیے یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے، جیسے جو ہادی ہیں ان کی شہادت میں بھی بھارت کا ہاتھ کہا جا رہا ہے، تاکہ وہاں انرسٹ پیدا ہو، بزنس مین بھاگ جائے، بے روزگاری بڑھے، غربت بڑھے، اور وہاں پہ وہ سیٹل نہ ہو پائیں۔ ان کی کوشش تو اپنی طرف سے یہی ہے۔ اب ڈاکٹر یونس یہ تو سب مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ چیزوں کو سنبھال لیا جائے، یہ تو چیپٹر ایک سائڈ پہ چلیں، ہم کلوز کر دیتے ہیں۔ اب میں ڈائریکٹلی بات کرنا چاہتا ہوں پاکستان کی۔ وہ دیوانے کے خواب ہوتے ہیں نا، ہمیں تو پھر اس طرح کی باتیں زیادہ یاد آتی ہیں۔ یہ مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان اکٹھے ہو سکتے ہیں دوبارہ؟ دوبارہ نہیں اکٹھے ہو سکتے، تاریخ کبھی واپس نہیں جاتی، وقت کا تہارا ہوتا ہے جو آگے کی طرف بڑھتا ہے، یہ کبھی پیچھے نہیں ہوتا۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے ہم یہ کہیں کہ جی سوویت یونین دوبارہ بن جائے گا یا ایک چینا وہ ملک واپس آ جائے گا، نہیں آتا۔ یہ جو آزاد ہو گیا سو آزاد ہو گیا۔ جیسے آٹمن امپائر تھی تو پوری مسلم ورلڈ اس کے پاس تھی، اور یہ پورا عرب جو تھا وہ سارے کا سارے ایک چھوٹا صوبہ تھا جس کے اندر، جس کو شریف مکہ چلا رہے تھے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ 6 ملک بن گئے، اب وہ واپس نہیں ہوئے، نہیں واپس ہوں گے۔ اور سب کانٹیننٹ کبھی ایک کالونی ہوتا تھا برٹش کی، وہ ختم ہو گیا، سو ختم ہو گیا۔ یہاں پہ 7 ملک بن گئے جو بن گئے۔ تو وقت کو آگے کی طرف جانے دیں، کیونکہ وقت پیچھے نہیں مڑتا، یہ پانی کا دھارا ہوتا ہے جو پلٹ کے واپس نہیں آتا، یہ آگے جاتا ہے۔ تو اب صرف دوستی ہو سکتی ہے پاکستان کی مشرقی پاکستان یا بنگلہ دیش کے ساتھ، لیکن کبھی یہ مغربی پاکستان اور وہ مشرقی پاکستان نہیں بن سکتے۔ اتحاد ہو سکتا ہے، اور اسی کے اندر ہمیں اسٹے کرنا چاہیے، اسی کو لے کے آگے بڑھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم تاریخ کو 1947 سے دوبارہ شروع کر دیں۔ تو یہ خواب ہے ایک، میرا نہیں خیال کہ وہ خواب پورا ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات بہت اچھے ہو سکتے ہیں، کیونکہ وقت سے مغربی پاکستان، یہ جو ہمارا پاکستان اس نے بھی سیکھا، اور مشرقی پاکستان جو آج کا بنگلہ دیش ہے اس نے بھی سیکھا، اور اب جا کے دونوں ایک کنسنسس پہ پہنچے ہیں، اور وہ کنسنسس یہ ہے کہ انڈیا ہمارا دشمن ہے، اور انڈیا نہ بنگلہ دیش کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ ہی وہ اس پاکستان کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو ایک جوائنٹ قسم کی سوچ ابھری ہے دونوں خطوں میں۔ میرا خیال ہے اس سوچ کو آگے بڑھانا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم تاریخ کو دوبارہ ریورس کرنا شروع کر دیں، جو میرا نہیں خیال کہ ہو سکتا ہے، یہ سراسر بیوقوفی ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا چوہے صاحب، ویسے میرے ذہن میں ایک خیال آ رہا تھا، اگر ہم اور مشرقی پاکستان اکٹھے ہوتے ہیں، مغربی پاکستان اور مشرقی، تو وہ بھی پھر نیوکلیر پاور ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے ایک ملک ہوتا تو نیوکلیر پاور ہوتا ہے، جیسے رشیا ہے، اتنی انڈیا کی states ہیں۔ ضرورت پڑتی ہے پھر آنکھیں دکھانے کی؟ ہو سکتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے اگر ہم اکٹھے ہوتے تو صورتحال بالکل ہی مختلف ہوتی، یہاں پہ جو پولیٹیکل انریسٹ ہے وہ بڑھتی چلی جاتی، کیونکہ میں نے دوبارہ آپ کو کہا ہے، کہہ رہا ہوں کہ بنگالی جو ڈی این اے وہ بڑا خوفناک ہے، وہ جب کوئی چیز ٹھان لیتا تو پیچھے نہیں ہٹتا، پھر یہاں پہ موومنٹ چل رہی ہوتی، یہ عمران خان اور میاں نواز شریف اور بینظیر بھٹو نہ ہوتے، یہاں پہ مجیب الرحمان اور پھر فوجی ڈکٹیٹر ہوتے، اور یہاں پہ لڑائی چل رہی ہوتی مسلسل۔ اچھا وہ خان صاحب کی طرح یوٹن وغیرہ نہیں لیتے؟ نہیں، بنگالی چلیں جی، ایک نیکسٹ سوال ہے، یہ ایک ڈیرل نام کا اکاؤنٹ ہے اور انہوں نے یہ سوال کیا ہوا ہے۔ اب ایک بات یاد رکھیں، ہم جو سوالات آپ کو بتاتے ہیں یہ جذبات ہیں لوگوں کے، اب اس کے اندر بعض اوقات اسمائلیز دی ہوئی ہوتی ہیں، کچھ بھی کہا ہوا ہوتا ہے، تب یہ لوگوں کی رائے ہے، ان کی رائے کے اوپر میں رائے لے رہا ہوں۔